अस्सलाम वालेकुम। हम उर्दू की किताब सदाबहार की एक नज़्म देखने जा रहे हैं। बहुत आसान सी छोटी सी नज़्म है, सुरैया की गुड़िया। देखिए, आप भी मेरे साथ पढ़िएगा। पहले हम इसको पढ़ना सीखेंगे, उसके बाद अगर इसमें कुछ मुश्किल बात होगी तो मैं वो भी समझा दूंगा। और ये ख्याल रखिए कि जब भी हम नज़्म पढ़ते हैं तो हम उसके रिदम का बहुत ख्याल रखते हैं, यानी उसके वज़न का। देखिए, जैसे कि इसका वज़न है, सुनो एक मज़े की कहानी सुनो, कहानी हमारी ज़बानी सुनो, रम पम परम पम तरम पम परम। हर मिसरा इसी वज़न पे चलता जाएगा। तो इसी तरह से इसको पढ़ना है। ठीक है, शुरू करते हैं। सुरैया की गुड़िया। सुनो एक मज़े की कहानी सुनो, कहानी हमारी ज़बानी सुनो। सुरैया की गुड़िया थी छोटी बहुत, न दुबली बहुत और न मोटी बहुत। जो देखो तो नन्ही सी गुड़िया थी वो, मगर एक शरारत की पुड़िया थी वो। जो सोती तो दिन रात सोती थी वो, जो रोती तो दिन रात रोती थी वो। न अम्मी के साथ और न भैया के साथ, वो हर वक्त रहती सुरैया के साथ, वो हर वक्त रहती सुरैया के साथ। सुरैया ने एक दिन ये उससे कहा, मेरी नन्ही गुड़िया यहाँ बैठ जा, बुलाया है अम्मी ने आती हूँ मैं, खटोली में तुझको सुलाती हूँ मैं। वो नादान गुड़िया खफा हो गई, वो रोई वो चिल्लाई और सो गई। अचानक वहां एक परी आ गई, खुली आंख गुड़िया की घबरा गई। तो बोली परी मुस्कुराती हुई, सुनहरे परों को हिलाती हुई, इधर आओ तुम मुझसे बातें करो, मैं नाजुक परी हूं ना मुझसे डरो। वो गुड़िया मगर और भी डर गई, लगी चीखने, हाय मैं मर गई, मेरी प्यारी आपा बचा लो मुझे, किसी कोठड़ी में छुपा लो मुझे। सुरैया ने आकर उठाया उसे, उठाकर गले से लगाया उसे, गले से लगाते ही चुप हो गई। वो चुप हो गई और फिर सो गई। सुरैया को देखा परी उड़ गई, जिधर से थी आई उधर मुड़ गई। ठीक है भाई, तो वज़न का ख्याल रखते हुए हमने पूरी पढ़ी और एक्सप्रेशन के साथ पढ़ी। आपको ऐसे ही सुनाना है। कोई मुश्किल बात होती है तो देखते हैं। अ, ये जो पीछे बना हुआ है ना इसके, ये छोटा सा ये खटोला है। तो खटोला झूला होता है जिसमें बच्चे को लिटा के झूला झूला के सुलाते हैं। तो सुनो एक मज़े की कहानी सुनो, कहानी हमारी ज़बानी सुनो। आसान सी बात है। सुरैया की गुड़िया थी, बहुत छोटी थी, ना दुबली थी ना मोटी थी, और नन्ही सी गुड़िया थी, लेकिन मगर एक शरारत की पुड़िया थी। शरारत की पुड़िया का मतलब क्या होता है कि जो कोई चीज़ ऐसी हो जो बज़ाहिर देखने में छोटी हो और आपको एक्सपेक्टेशंस ना हो, आपका ख्याल हो कि ये कोई इतनी ज़्यादा इसमें कुछ ख़ास बात नहीं होगी, लेकिन उसमें कुछ ख़ास बात निकल आए तो आप कहते हैं अरे वाह, ये तो, आप सरप्राइज़ हो गए। तो छोटा सा बच्चा बहुत ज़्यादा शरारत करे तो हम कहते हैं उसको शरारत की पुड़िया। ये छोटी सी चीज़ में बहुत सारी गड़बड़ थी। तो जो सोती थी तो दिन रात सोती थी, जब रोती थी तो दिन रात रोती थी, मतलब मूडी थी बहुत ज़्यादा। लेकिन मूडी होने में बहुत बड़े मसले होते हैं कि फिर आप जब नाराज़ होते हैं तो किसी से भी नाराज़ हो जाते हैं, फिर आपको नुकसान होता है। ऐसे ही हुआ इसके साथ भी। तो ना अम्मी के साथ ना भैया के साथ, हर वक्त रहती थी सुरैया के साथ। सुरैया ने उससे एक दिन कहा कि मेरी नन्ही गुड़िया यहाँ बैठ जा, मुझे अम्मी ने बुलाया है आती हूँ मैं, फिर खटोली में तुझको सुलाती हूँ, यानी फिर मैं तुम्हें खटोली में लेटा के सुला दूंगी, झूले में। वो नादान गुड़िया, नादान बेवकूफ़ कम समझ गुड़िया खफा हो गई, नाराज़ हो गई। वो रोई वो चिल्लाई और फिर सो गई। अचानक वहाँ एक परी आ गई, खुली आंख गुड़िया की घबरा गई। गुड़िया घबरा गई, कौन चीज़ आ गई। हालांकि वो बोली परी मुस्कुराती हुई कि सुनहरी परों को हिलाती हुई कि, सुनहरी यानी गोल्डन, कि इधर आओ मुझसे बातें करो, मैं नाजुक परी हूँ, मैं कोई ख़तरनाक जिन नहीं हूँ, मुझसे मत डरो। लेकिन गुड़िया जो थी और डर गई और चीखने लगी कि हाय मैं मर गई, मुझे बचाओ, मेरी आपा मुझे बचा लो और किसी कोठड़ी में छुपा लो। कोठड़ी मतलब छोटा सा कमरा। सुरैया ने आकर उठाया उसे, गले से लगाया, फिर वो चुप हो गई और फिर सो गई। और फिर सुरैया ने जब देखा तो परी भी गायब हो गई। ये थी छोटी सी नज़्म।
اب اس میں بنیادی چیزیں تو ہم نے کر ہی لی ہیں، آپ اچھے سے پڑھ کے سنا دیجیے گا، مشکل الفاظ کاپی میں اتار کے اس کے معنی لکھ لیجیے گا، ٹھیک ہے جی۔ اور سوالوں کے جواب دیکھ لیتے ہیں۔ نظم کے شاعر کا نام آپ کے سامنے ہی ہے، یہ دیکھیے صوفی غلام مصطفیٰ تبسم۔ اور اس گڑیا کی خاص خاص باتیں کیا تھیں؟ گڑیا جو ہے وہ جب سوتی تھی تو سوتی رہتی تھی۔ گڑیا کی خاص خاص باتیں یہ تھیں، گڑیا جب سوتی تھی تو سوتی رہتی تھی، جب روتی تھی تو روتی رہتی تھی، وہ ہر وقت سریا کے ساتھ رہتی تھی۔ یہ نظم کسی گڑیا کے بارے میں، یہ نظم سریا کی گڑیا کے بارے میں۔ اس نظم کی کیا بات آپ کو اچھی لگی ہے آپ خود بتائیے گا کہ مجھے اس نظم میں پری کا آنا بہت اچھا لگا کیونکہ مجھے پریاں بہت پسند ہیں۔ مجھے اس نظم میں گڑیا کو جو سبق سکھایا گیا وہ اچھا لگا کیونکہ اس کا اتنا نخریلا ہونا مجھے اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ وہ آپ کی مرضی ہے، آپ کو جو بھی اس میں اچھا لگا آپ وہ بتائیں گے، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں، ہم آواز الفاظ لکھیے، گڑیا، چڑیا، پڑیا، تو یہ سارے اس میں آئے ہوئے ہی ہیں، سوتی، روتی، کھوتی، پھر کہانی زبانی، پھر وہ وہ حرف جو اسموں کے درمیان تعلق پیدا کریں، یعنی گاڑی اور لڑکا، تو لڑکے کی گاڑی، گاڑی اور لڑکے کے درمیان جنہوں نے تعلق پیدا کیا وہ کہلاتے ہیں حروف اضافت۔ اور ہمارے یہاں حروف اضافت کون کون سے ہیں اردو میں؟ کا، کی اور کے۔ اب اگر آپ کو یہ نام یاد نہ بھی رہے تو کوئی بات نہیں، کا، کی اور کے دو ناؤنس کو، دو چیزوں کو آپس میں ملاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ علی کا بستہ، اگر میں کہوں علی بستہ ہے تو یہ تو عجیب سی بات ہو گئی نا، یہ علی کا بستہ ہے، وہ پھولوں ٹوکری ہے نہیں، وہ پھولوں کی ٹوکری ہے۔ تو جب کسی چیز سے تعلق بنانا ہوتا ہے، دو چیزوں کا آپس میں تعلق بتانا ہوتا ہے، تو ہم کا، کی اور کے سے اس کو پوزیسو بناتے ہیں۔ تو چائے، لیکن یہ بات یاد رہے کہ کا کس کے ساتھ لگے گا، کی کس کے ساتھ لگے گا اور کے کس کے ساتھ لگے گا۔ تو لڑکی کے ساتھ کی، اور یعنی مؤنث کے ساتھ کی، مذکر کے ساتھ کے، اور پھر بہت سارے ہوں تو جمع کے ساتھ کے۔ جیسے چائے پیالی ہوتی ہے تو چائے کی پیالی، طوطا ہوتا ہے تو عامر کا طوطا، پھول ہوتے ہیں تو گلاب کے پھول، اسلم کتاب ہوتی ہے تو اسلم کی کتاب، بلی کے بچے ہوتے ہیں، بچے زیادہ ہوتے ہیں تو اس لیے بلی کے بچے، ٹھیک ہے جی۔ لو پوری نظم اور سارا کچھ ختم ہو گیا، شاباش، فٹافٹ اس کو نمٹائیے اور اپنی ٹیچر کو چیک کرائیے تاکہ وہ خوب ساری شاباش دیں اور بتائیں کہ واہ بھائی سر کے اسٹوڈنٹ تو بڑے اچھے اسٹوڈنٹ ہیں۔ اگلے لیسن میں ملاقات کرتے ہیں، اللہ حافظ۔